ਪੁੱਤਰ ਹਟਾਤੇ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦੇ, ਕੀ ਲੱਭਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕੁੜੇ, ਦੇਨ ਵੇ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ ਦੀ, ਨਾ ਐਵੇਂ ਟਕਰਾ ਮਾਰ ਕੁੜੇ, ਪੁੱਤਰ ਹਟਾਤੇ नहीं विकदे। अंकल, मेरे बाप ने ही मेरी माँ को मारा है, क्या आप मेरे बाप को फांसी दे देंगे? मैं किसके पास रहूँगा? इन अल्फाज ने मियाँ फारूक नज़ीर को झंझोड़ कर रख दिया। तो फिर क्या मियाँ फारूक नज़ीर ने उसकी फांसी रोक दी? रिहाइश, स्कूल, कॉलेज और तालीम से लेकर पहली जेल से लेकर आज तक का सफर, मौलाना आजम तारक, ज़ियाउर रहमान फारूकी, मलक इसहाक और रियाज बसरा जैसे अफराद भी जेलों में इनके पास रहे। क्या ये इंसान 2 दफा आईजी पंजाब के ओहदा पर फायज रहा और ये कैसे मुमकिन हुआ? ये सब बातें आपको मैं इनकी बायोग्राफी में बताऊंगा। मियाँ फारूक नज़ीर, आईजी पंजाब जेल हन्नाजात। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नादरीन, मियाँ फारूक नज़ीर साहब, आईजी पंजाब जेल हन्नाजात, इनके बारे में मैं आपको कुछ बातें ऐसी बताऊँगा वो आपके लिए जाननी और आपके लिए समझनी जो है ना बड़ी ज़रूरी होंगी कि जब कोई बंदा इतने बड़े ओहदे पे फायज होता है तो उसके ऊपर कितनी ज़िम्मेदारी जो है ना सौंप दी जाती है। 43 जेलें हैं पंजाब की टोटल जिनके वो इंचार्ज हैं। इन जेलों के अंदर जो है ना 9 सेंट्रल जेल हैं, यानी कि हर ज़िले की जो है ना डिस्ट्रिक्ट जेलें भी होती हैं और सेंट्रल जेलें जो होती हैं इनके अंदर ज़्यादा कैदी होते हैं। नाज़रीन, आप ये देखें कि 9 जेलें जो है ना पंजाब की सेंट्रल वो इनके अंडर आती हैं। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट जेलें जो है ना जिनके अंदर ज़्यादातर हवालाती होते हैं वो 28 जेलें हैं पंजाब के अंडर जो है ना। 2 जेलें जो है बोस्टल होती हैं, इनके अंदर बच्चे होते हैं छोटी उम्रों के। उसके अलावा एक ख़वातीन की जेल है और एक हाई सिक्योरिटी जेल है। ये तमाम जेलें जो है ना इनको अगर आप कुल मिलाएं तो तादाद 43 बनती है और इनके वो इंचार्ज हैं। बड़े बड़े आईजी हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनके साथ मैं खुद वो सुपरिटेंडेंट थे, मैं उनके साथ रहा हूँ, डिप्टी सुपरिटेंडेंट के साथ भी मैं रहा हूँ, बाद में वो इन ओहदों पर आए हैं। हर जो थाना अफसर उसने कुछ ना कुछ महकमा में रह के डिलीवर किया है, लेकिन जब ये महकमा से फ़ारिग हो जाते हैं तो फिर लोग ना इनके बारे में अजीब व गरीब किस्म की ऐसी बातें करते हैं क्योंकि जब बंदा इतनी बड़ी पोस्ट पे विराजमान होता है तो आपको पता है कोई भी उसके ख़िलाफ़ नहीं बोलता। तो ये जो किरदार आपसे मैं डिस्कस करने लगा हूँ, पहली बात तो ये आप ज़हन में रखें, ये डेड ऑनेस्ट हैं। कोई बंदा भी कमेंट बॉक्स में आकर और ना ही मुझे व्हाट्सएप पे आकर ये बात कह सकता है, कायल नहीं कर सकता वो कि ये शख्स जिस किरदार की मैं बात करने लगा हूँ, इन्होंने इस ओहदे पे बैठने के बाद पहले का तो मुझे नहीं पता, चूँकि मैं सर्विंग जो इस वक्त जो डिज़र्व कर रहे हैं, जो इस वक्त आपके साथ वो जो मामला तो उनके चल रहे हैं, इतने बड़े ओहदे पे बैठ के मैं उन चीज़ों को जो है डिस्कस करूँगा कि इतनी बड़ी जिम्मेदारी के बाद उन्होंने क्या महकमा के लिए किया है ना। इनका एक बेटा जो है ना उसे ग्रेजुएशन कर लिए और वो बेटा जो है इनका वो माशाल्लाह फाइनेंस के डिपार्टमेंट को जो है ना ज्वाइन करना चाहता है। पढ़ी लिखी फैमिली से इनका ताल्लुक है। इन्होंने अपनी तालीम जो है ना मिल्लत स्कूल है कोई गुजरांवाला, मैंने वहाँ से इब्तदाई तालीम ली। उसके बाद इन्होंने जो है MA वो भी गुजरांवाला गवर्नमेंट कॉलेज से किया। उसके बाद LLB के लिए जो है ना बाकायदा तौर पे उसका डिप्लोमा या उसकी सनद लेने के लिए जो है ना इंग्लैंड गए हैं और उन्होंने LLB भी किया हुआ है, ताकि ज़ाहिर है कि अगर आपको कानून का पता होगा तो आप क्रिमिनल्स को डील करेंगे। तो ये भी बड़ी ना एक पॉजिटिव बात है इनके बारे में जो मैंने आपको बताई है। नाज़रीन, आप ये देखें कि इनके साथ जो है ना एक वाक़या मनसूब है। साहिवाल जेल में 1997 के अंदर जो है ना एक बंदे को सज़ाए मौत का हुक्म होने वाला था, उसके बिल्कुल जो शहादत वगैरह हो चुकी थी, अभी वो हवालाती था। उसका बेटा उसकी मुलाकात पे आता है अपने बाप को मिलने के लिए। उसके बाप पे ये इल्ज़ाम था कि उस बच्चे की वालदा को, अपनी बीवी को उस बंदे ने कत्ल किया हुआ था। मियाँ फारूक नज़ीर साहब सुपरिटेंडेंट थे साहिवाल जेल के अंदर। वो बच्चा इनको ये बाहर जाते हैं, ज़ाहिर है कि सुपरिटेंडेंट भाई मुलाकातियों को भी अटेंडेंट्स को भी देखना होता है, तो वो ये जब बाहर जाते हैं तो बच्चे को पता लगता है कि ये इनके पास मेरे जो है ना फादर हैं। बच्चा इनको सारे अमले के सामने कहता है और ये बात हर ज़ुबान पे ज़द्द-ए-आम है। ये मुझे भी इस वाक़े का थोड़ा सा पता था, लेकिन मैंने कंफर्म करके आपसे ज़ाहिर है डिस्कस करनी होती है। तो वो बच्चे ने इनको बाहर जाके, उसको तो नहीं पता कि ये सुपरिटेंडेंट है, वो कहता है अंकल मेरे अब्बू जो है ना आपके पास हैं। तो इन्होंने कहा कि ये आप किसके बेटे हो? पता लगा ये फ़लाँ का बेटा है। उसने कहा जी मैं इतना तो मच्योर हूँ कि आपको सच बता सकता हूँ
میری والدہ کو میرے والد صاحب نے قتل کیا تھا, تو اب میرے والد صاحب کو جو ہے انکل آپ پھانسی لگا دیں گے تو میرا کیا بنے گا, مجھے کون پوچھے گا. اس بچے کے الفاظ نے جو ہے نا ان کے اندر جو ہے نا نشتر چبھو دیا ہے. انہوں نے اس کے جو ماموں وغیرہ تھے جو مدعی تھے اس کیس کے, ان کو بلایا ہے اور ان کے ساتھ کسی بھی طریقے سے جو ہے نا معافی تلافی جو ہے کروا دی اور اس بندے کی رہائی وہ ممکن بنایا اس کو. وہ بندہ رہا ہو گیا. آپ یہ دیکھیں کہ ایک بچے کی بات کو اتنا زیادہ اس کے اوپر ریئیکٹ دینا اور ایک مثبت عمل کے ساتھ اس کے باپ کو رہا کروا دینا. بات اس بچے کی بھی صحیح تھی کہ لڑے تو ماں باپ ہے, اس بچے کا کیا قصور ہے, وہ پہلے ماں کو آ بیٹھا ہے, بعد میں اپنے باپ سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. تو انہوں نے وہ کام جو کیا تھا نا اس کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ بھی اس کام کو قبول و منظور فرمائیں گے. آئی جی صاحب کی جو پہلی تعیناتی تھی نا یہ شاہ پور جیل کی تھی, سرگودا کی, یہ ایز اے سپرنٹینڈنٹ وہاں پہ جو ہے تعینات ہوئے ہیں. اس کے بعد مظفر گڑھ ڈسٹرکٹ جیل, ملتان سینٹرل جیل ساہیوال اور سیالکوٹ جیل, میاں والی اور لاہور جو ڈسٹرکٹ جیل ہے یہاں پہ بھی یہ براجمان رہ چکے ہیں سپرنٹینڈنٹ کی پوسٹ پہ. اور اس کے علاوہ فیصل آباد کی بوسٹل جیل میں اور دوسرا فیصل آباد سینٹرل جیل میں بھی یہ تعینات رہ چکے ہیں. یہ تمام جو ٹینور تھا نا ان کا سپرنٹینڈنٹ شپ انہوں نے وہاں پہ کاٹی ہے. اور یہ سب بگڑے تگڑے ضلع ہیں. اگر ایک بندہ یہاں سے رند بن کے آئی جی کے پوسٹ پہ یا آئی جی کے عہدے پہ پہنچا ہے تو ڈیفینیٹلی اس نے ہر طرح کے جو ہے نا معاملات کو, ہر طرح کے کرمنلز کو جو ہے انہوں نے ڈیل کیا ہوگا. ان کی جو ہے نا سپرنٹینڈنٹ شپ میں یا ان کی جتنی بھی جیل کی سروسز ہیں ان کے دوران جتنے بھی بڑے بڑے افراد ان کے ساتھ رہ چکے ہیں نا ان میں سے چند ایک کے نام میں آپ کو بتاتا ہوں, پوری دنیا ان کو جانتی ہے. جناب گوگی بٹ صاحب گوال منڈی والے, وہ بھی ان کی جو ہے تعیناتی کے دوران جیلوں میں رہ چکے ہیں. ظفری نت کتنا بڑا نام تھا یہ بھی رہ چکا ہے. بابر بٹ لکھو ڈیر والا, ہمایوں گجرانوالا والا کتنا خطرناک اشتہاری تھا یہ بھی ان کے ساتھ رہ چکا ہے. طاہر پرنس جو تھا وہ بھی ان کے ساتھ رہ چکا ہے. لیاقت باجوہ یہ بھی رہ چکا ہے. ریاض بصرہ یہ بھی ان کی تعیناتی کے دوران ان کی سپرویژن میں رہ چکا ہوا ہے. ملک اسحاق صاحب ان کو بھی جو ہے نا ان کو ان کے ساتھ رہنے کا موقع مل چکا ہوا ہے. اس کے علاوہ غلام رسول شاہ آپ دیکھیں کتنا بڑا نام تھا, یہ شخص بھی ان کے ساتھ جیلوں میں رہ چکا ہوا ہے. مولانا اعظم طارق اور ضیاء الرحمان فاروقی صاحب بھی جو ہے ان کے ساتھ رہ چکے ہوئے ہیں جیلوں میں. اور الیاس جٹ فیصل آباد کے چونٹ چک والے یہ بھی ان کے ساتھ جو ہے نا جیلوں میں رہ چکے ہوئے ہیں. اور ان افراد کے ساتھ بھی اتنے ادوار میں رہنے کے باوجود اس شخص کی تعیناتی کے دوران ایک الارم نہیں ہوا. اب اس کا مطلب کیا ہے یہ آپ کو میں بتاتا ہوں ذرا. اگر کوئی سپرنٹینڈنٹ کرپٹ ہے نا تو قیدی اور حوالاتی اس کو کبھی بھی برداشت نہیں کرتے. جیلوں کے اندر جتنے بھی الارم ہوئے ہیں نا یہ سپرنٹینڈنٹس کی نیگلیجنسی کی وجہ سے ہوئے ہیں. میں ان کو سپرنٹینڈنٹ ہی نہیں مانتا کہ اب دیکھیں کہ بندے جیلوں کے اندر ہیں اور الارم کے اندر کیا ہوتا ہے کہ گنتی کو لاک اپ کرنا ہے, جتنے بھی افراد مرے ان کا ٹکا مل نہیں پڑتا. یعنی وہ ڈاگ مر گیا انسان مر گیا یہ ان کی اہمیت ہوتی ہے اور صرف انہوں نے الارم کے یہ نقص امن کا سبب بنے ہوئے تھے. آپ یہ دیکھیں کہ اس شخص نے ایک الارم نہیں ہونے دیا. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شخص جو تھا نا حسن سلوک کے ساتھ قیدیوں کے ایک فیملی سسٹم کے تحت جو ہے نا یہ شخص چلاتا تھا اور یہی تجربہ ہے کہ ان کو دوسری دفعہ اتنے بڑے عہدے پہ براجمان کیا گیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ اتنے ماشاءاللہ کائیاں اور اتنے رند کیسے بن گئے ہوئے ہیں. ان کے جو استاد تھے نا جو جن سے یہ کام سیکھ رہے تھے, یہ جیل کا ایک واحد محکمہ ہے کہ جس کے اندر میری نظر میں کوالیفیکیشن کی اتنی اہمیت نہیں ہے, تجربہ اکاؤنٹ کرتا ہے. تو اتنے تجربہ کار افسران عبدالستار عاجز صاحب, اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں محمد حسین چیمہ صاحب ان کے ساتھ بھی یہ ان کے زیر سایہ کام کر چکے ہیں, ان سے سیکھ چکے ہیں. اس کے علاوہ چودھری عبد المجید ایک ہوئے ہیں, ان کے ساتھ بھی یہ رہ کے ان کے نیچے کام کر چکے ہیں, ان سے بہت کچھ انہوں نے سیکھا ہے. اور ان کے علاوہ ایک اور چودھری عبد المجید اولکھ ہیں, یہ جو ہے نا جو ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہے اس کے پرنسپل بھی ہیں اور اکیڈمی کو جو ہے نا انہوں نے پورا ان کے اوپر ان کا ہولڈ ہے. یعنی ان کے انچارج ہیں, نئے آنے والے جو ریکروٹس ہوتے ہیں ان کو یہ پڑھاتے ہیں اور ان کو تربیت دیتے ہیں. اور آپ مزے کی بات دیکھیں کہ ان کے اوپر کوئی بھی جان لیوا حملہ آج تک نہیں ہوا. حالانکہ جن افراد کا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے, جن افراد کا میں نے آپ کو بتایا ہے, ان افراد کے اوپر جو تھے نا بڑے بڑے عجیب و غریب قسم کے ملک لیول کے ان کے اوپر جو تھے نا مقدمات تھے. لیکن اس کا مطلب کیا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ حسن سلوک کے ساتھ جو ہے نا, یعنی کہ یہ تو مجھے بھی پتہ ہے کہ مجھے ان کے ساتھ رہنے کا موقع نہیں ملا, لیکن قیدی اور حوالاتی جو ان کے ساتھ رہے ہیں ہم لوگ ان کے ساتھ رہے ہوئے اور ہمیں وہ لوگ ساری باتیں جینون بتاتے تھے. وہ بتاتے تھے کہ یہ شخص جو ہے نا قیدیوں کو ایک فیملی سسٹم کی طرح سمجھتے تھے اور ان کے دور میں اس طرح یہ کام جو ہے نا کنٹرول رہے ہیں کیونکہ انہوں نے جو ہے نا قیدیوں کی ملاقات پہ آنے والے جو ملاقاتی ہوتے تھے ان کو سہولیات دی ہیں. قیدیوں کی بہتری کے لیے اور ان کی اصلاحات کے لیے جو ہے نا اتنے کام کیے ہیں کہ وہ قیدی خود دیکھتے تھے
مثال کے طور پہ قیدیوں کو یہی ہوتا ہے کہ اس کی دوائی وغیرہ، اس کی جو ہے نا سردی گرمی کو، اس کی جو ہے گھر والوں کی ملاقات کو، اس کو جو پی سی او کی سہولیات ملی ہیں، یہ چیزیں اگر آپ قیدی کو بر وقت دیتے ہیں اور ان کی کوئی جائز جو مطالبہ ہے اس کو آپ مان لیتے ہیں، تو میں مان ہی نہیں سکتا کہ جیلوں کے اندر الارم ہوں یا جیلوں کے اندر اس طرح قتل و غارت، جس طرح میں نے پروگرامز میں آپ کو بتایا ہے کہ سرے عام 21 بندے مار دیے ایک جیل میں، 7 بندے گجرانوالہ میں مار دیے ہیں، اور وہ عبدالستار عاجز صاحب کے ہوتے ہوئے واقعہ ہوا تھا. حالانکہ ان کے بارے میں تو نیلام گھر میں سوال ہوا تھا کہ ڈیڈ آنیسٹ جو ہے آفیسر بتائیں جیلوں کا، تو بندے نے کہا تھا عبدالستار عاجز، طارق عزیز صاحب نے اس کو ٹی وی نام دیا تھا. یعنی کہ وہ اس طرح کے بندے نیلام گھر میں ان کے سوالوں پہ ان کی ایمانداری پہ جو ہے نا طارق عزیز نے انعام دیا ہوا ہے. تو ان لوگوں کے ساتھ رہ کر جو ہے نا انہوں نے سیکھا بڑا کچھ. تو آپ یہ دیکھیں ناظرین، آج جو جیلوں کا حال ہے نا، میں نے بڑے بڑے سپرنٹینڈنٹس کے ساتھ میں رہا ہوں، ان میں بربریت اور چنگیزیت کی داستانیں لکھ دینے والے بھی تھے. اعظم خان کو دیکھ لیں آپ، اس میں جو ہے محمود اکبر چدڑ تھے، وہ سپرنٹینڈنٹ تھے، میں نے ان کو دیکھا ہوا. بڑے ظالم تو نہیں میں نے کہوں گا، لیکن وہ بہت سخت آدمی تھے. اور بنسبت اعظم خان کے، اعظم خان دنیا کا میرا خیال آخری کرپٹ آدمی ہوگا، وہ بڑے عہدوں پہ نہیں جا سکا کیونکہ وہ اس قابل نہیں تھا، ریلائبل نہیں تھا وہ بندہ. ہمیشہ آئی جی کے عہدے تک جو بندے پہنچے ہیں نا، میں نے مرزا شاہ اسلم بیگ صاحب کا پروگرام کیا تھا، میں نے وہ کہا وہ لیجنڈ ہے. آپ دیکھ لیجئے گا کہ وہ جس طرح سے وہ کوآپریٹ کر گئے ہیں، محکمے میں تاریخ رقم کر گئے ہیں، اور یہ محکمہ کبھی بھی ان کو سنہری حروف کے علاوہ نہیں لکھ سکتا، یہ پاسبل ہی نہیں ہے. تو اسی طرح جو بندہ اچھے کام کرے یار اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. میرے اچھا برا کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن کم از کم جو لوگ مجھے دیکھتے ہیں، جو لوگ میری باتوں کو سمجھتے ہیں، ان کو اس کردار کے بارے میں تو پتہ لگنا چاہیے. قیدیوں کا کوئی پرسانہ حال نہیں ہوتا، یہ میری بات یاد رکھیے گا. سپرنٹینڈنٹ ایک جاگیر کا مالک ہوتا ہے، اور وہ تو آئی جی کی پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. میں گارنٹی آپ کو دے سکتا ہوں اس بات کی کہ پورے پنجاب کی جیلوں کے اندر اس وقت کرپشن جو ہے نا وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. یعنی سرے سے تو شاید نہ ختم ہوئی ہو. یہ لوگ بھی تو اس طرح کے ہوتے ہیں نا، وہ کوئی انلیگل کام کرنے کے لیے خود اگلے بندے کو مجبور کر دیتے ہیں. وہ ملازمین کو کہہ دیتے ہیں بھئی اگر کوئی کسی کو کوئی مسئلہ ہے، مجھے واٹس ایپ پہ کالیں آتی ہیں، جی جیل میں ایسے ہو گیا، کوٹ لکھپت جیل میں ایسے ہو گیا، تو میں ان کو کہتا ہوں کہ یار آپ جا کے پہلے درخواست دیں. یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ کو اگر کوئی مسئلہ ہے تو آپ سیدھا ہائی کورٹ چلے جائیں گے. پہلے آپ نیچے مجسٹریٹ کے پاس جائیں، اس سے اپنی سنوائی، پھر سیشن کورٹ آئیں. پراپر چینل ایک سارا کام ہوتا ہے. لوگ ہمیں شکایات کرتے ہیں، لیکن مجھے پتہ ہی ہو ہی نہیں سکتا. فاروق نذیر صاحب جو ہے آئی جی لگے ہوں، اور نیچے اجاز افکر کوٹ لکھپت کے سپرنٹینڈنٹ ہو، ظہیر ورق صاحب جو ہیں وہ کیمپ جیل کے سپرنٹینڈنٹ ہوں، اور چونکہ آواز نہیں نکل سکتی. یہ بات یاد رکھیے گا آپ. اور عمران خان نے ایک بات بڑی اچھی کی تھی، وہ بے شک وہ لوگوں کو پسند آئی نہیں ہے، لیکن مجھے پسند آئی ہے کہ اگر اوپر ایماندار آدمی ہوگا تو نیچے والوں کی جرت نہیں ہوگی، ان کی ایسی کی تیسی، وہ کیسے کرپشن کر جائیں گے. ان کے دور میں نا 10 افراد کو سزائے موت وہ تختہ دار پہ لٹک چکے ہوئے ہیں. یہ جو آپ کو بڑی کیلکولیٹڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور انہوں نے بڑی ٹرائیاں بھی کی ہیں. کئی افراد، کوئی بھی میں نے آپ کو بتایا سپرنٹ نہیں چاہتا کہ بندہ سزائے موت ہو. وہ بے شک اس کا ایمان ہے، وہ جو بھی کر رہا ہے، برا کرے گا برا پائے گا، اچھا کرے گا اچھا پائے گا. لیکن پھانسی کو دینے میں یا بندے کو لٹکانے میں کوئی بندہ بھی جو ہے نا اس کے حق میں نہیں ہوتا. تو انہوں نے بڑا یعنی ٹرائیاں کی ہیں، لیکن وہ نہیں کہیں پہ دال غلطی یا نہیں صلح ہو سکتی. تو ان کو جو ہے نا بڑے یعنی کہ اچھے الفاظ کے ساتھ جو ہے نا محکمے میں یاد کیا جاتا ہے. لوگ ان کی تعریفیں کرتے ہیں. قیدی حوالاتی تک جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ ہمارے وارثان ان کے پاس جاتے ہیں گھر خوراکی کے لیے، ملاقات کی کوئی پرابلم ہوتی ہے، یہ فوری طور پہ جو ہے نا اس سپرنٹینڈنٹ کو فون کرتے ہیں. اور سی سی ٹی وی کیمرے، آپ کو میں نے پچھلے پروگرام میں آئی جی صاحب کے انٹرویو میں بتایا تھا کہ پوری پنجاب کی جیلوں میں کیمرے لگ چکے ہوئے ہیں. وہ مرزا شاہ اسلم بیگ صاحب نے بڑے بڑے دبنگ کام کیے ہیں. لیکن ان کے دور میں جو تھا نا، یہ سٹارٹ پچھلی دفعہ جب آئی جی رہ کے گئے ہیں، یہ پہلے آئی جی کے عہدے پہ رہ چکے ہوئے ہیں پہلے بھی، اور ابھی بھی آئی جی کے عہدے پہ اگر ان کو حکومت پاکستان نے موقع دیا ہے، یہ جو ان کی گراں قدر خدمات ہیں اس کے وجہ ان کو ملا ہے. ورنہ اتنے بڑے پورے پنجاب کا آئی جی یار، یہ وہ غیر معمولی پرسنالٹی ہے، یہ کوئی عام آدمی نہیں ہوگا. یہ آپ کو میں بتا دوں، اتنے بڑے عہدے پہ اتنے بڑے 2 نمبر بندے کو نہیں بٹھا سکتے یہ. تو ان کی جو باتیں ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ خود فیصلہ کریں گے غلط ہیں کہ صحیح ہیں. اور ناظرین آپ کو میں بتاتا ہوں، یہ جو عمر قید ہوتی ہے نا 25 سال سزا اس کو کہا جاتا ہے. اور مجھے ذرائع نے بتایا کہ چونکہ میں نے ان سے کانٹیکٹ بھی کیا تھا، عملے سے میں نے بات یہ کنفرم بھی کی ہے، اس کی عمر قید کی جو اصل سزا ہوتی ہے نا یہ 16 سال بنتی ہے. یعنی 16 سال کے بعد اگر قیدی کی کوئی پیشی نہ ہو، وہ لڑائی جھگڑا نہ کرے، تو اس کو 16 سال کے بعد رہا کر دیا جاتا ہے. یہ عمر قید 25 سال نہیں کاٹنی پڑتی. اب ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ جن سپرنٹینڈنٹس کا میں نے آپ کو کہا ہے، محمود اکبر چدڑ، میں نے آپ کو نام لیا محمد حسین چیمہ صاحب کا، بڑے اچھے آدمی تھے. یہ سرفراز مفتی صاحب تھے، وہ بڑے اچھے، بڑا اچھا ورک کر گئے ہیں محکمے میں، بڑے کام کر گئے، بڑے دبنگ قسم کے. تو ان کے کیے ہوئے کام جو آگے لے گئے جس طرح چلے ہیں، تو میری نظر میں جو ہے نا جیل کے کرمنلز کو ڈیل کرنا یہ بہت بڑی اسٹریٹجی ہوتی ہے. اور ان کے وارثان باہر آ گئے، ان کو رونے دھونے کے علاوہ کام ہی کوئی نہیں ہوتا.
उन्होंने छोटी सी बात का बतंगड़ बनाना होता है, दरखास्त इतनी लंबी आगे अफसरों के खिलाफ जो दे देनी होती है, लेकिन ये आगे मंझे हुए अफसरों का काम होता है कि वो दरख्वास्त को देखते ही समझ जाते हैं कि इसमें झूठ कितना और सच कितना है। इन्होंने मुलाजमीन जो है ना उनकी प्रमोशन के लिए बड़ा काम किया है। जो निचले ग्रेड के जो कांस्टेबल मुलाजमिन लेवल के लोग थे ना, इनको प्रमोट किया इन्होंने। नाज़रीन, आप ये देखें कि पंजाब की कितनी जेलें हैं जो हसास करार दी गई हैं। इनमें अडयाला जेल रावलपिंडी, सेंट्रल जेल कोट लखपत, सेंट्रल जेल फैसलाबाद, सेंट्रल जेल साहिवाल, डिस्ट्रिक्ट जेल कैंप लाहौर, ये वो जेलें हैं जिनको पंजाब की हसास तरीन जेलें जो है ना करार दिया गया हुआ है। ये सारी जेलें भी इनके अंडर हैं। अब आप देखें आजकल क्या हो रहा है। आजकल वो इमरान रियाज खान की बात या अभी के लिए सारे मामला पेश आईजी साहब को होना पड़ रहा है। आप ये देखें हमारे आईजी पंजाब जो हैं पुलिस के, वो भी पेश हो रहे हैं, जेल खान आज़ाद भी पेश हो रहे हैं। और मैं आज एक बड़ी मज़े की बात आपको बताऊंगा। पिछले दिनों ना मोहतरम जो फ़ारूक नज़ीर साहब हैं, इनका एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ है कि सहाफ़ी जो है ना 2 नंबर या 1 नंबर भी चले लगा लें, यूट्यूबर्स जो है ना, ये अपने अपने माइक लेकर ना इनको हाई कोर्ट के अंदर जो है ना कोशिश कर रहे हैं कि इनको जो है ना इनसे कोई जवाब लें। आप ये देखें कि मैंने उस सीन को देखने के बाद इनकी तारीफ़ मैंने की है ना, मैंने कमेंट भी नीचे किया था कि यार इनको यूट्यूबर्स को इस तरह नहीं करना चाहिए। यार आप लोग ये देखो कि एक बंदा 43 पंजाब की जेलों का आईजी है, यानी कि बादशाह है, वो उस जगीर का वो मालिक है जिसके अंडर 43 जेलें हैं। तो आप इतने काबल और इतने दयानतदार डेड ऑनेस्ट बंदे को लोगों की तरह माइक उनके आगे कर रहे हो। यार आप लोगों को शर्म करनी चाहिए। इतने बड़े ओहदे पे अगर कोई बंदा अल्लाह ताला ने उसको बिठाया हुआ है ना, तो उसकी काबिलियत की वजह से अल्लाह पाक ने उसको इतनी इज्जत दी हुई है। आपका काम ये बनता है, आपने कोई सवाल पूछना ना, तो जिस तरह के वो कद काठ वाले आदमी हैं, उनका चेहरा जो है ना आप देख लें, आपको चेहरे से अंदाज़ा हो जाएगा। करप्ट आदमी का चेहरा इस तरह नहीं हो सकता। आप गुलजार भट्ट साहब को देख लें, मैं उनकी तारीफ़ें करता हूँ। देखें आज भी आपको बिल्कुल ऐसे उम्र का बढ़ जाना कम होना, ये एक अलग सी बात है। असदुल्ला बड़ाई साहब को देखें, ये शख्स भी जब किसी आईजी या डीआईजी के रैंक पे आया तो आप देखेगा इंशाल्लाह ताला वो बड़े, हालांकि वो डायरेक्ट सुप्रीडेंट आए थे, लेकिन मैं उनकी तारीफ़ करता हूँ। और भाई मैं तारीफ़ें इसलिए करता हूँ, मैं गालियाँ खाने के लिए नहीं बैठा हुआ कि मैं किसी अरे गहरे को उठाऊँ, उसको प्रमोट कर दूँ। मैंने क्या करना है मुझे ये बताएं। मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि अगर कोई गाना है ना, पुत्र हटाते नहीं बिकते, अगर इस तरह के किरदार हैं तो वो आपके सामने आने चाहिए। मुझे बड़ा उस चीज़ पर रंज था कि यार यूट्यूबर्स किस तरह से जो है इनको मजबूर कर रहे हैं जी। सारे इमरान रियाज आपके पास है, पता नहीं क्या क्या बातें कर रहे हैं। यार इतने बड़े होते हुए बैठे बंदे को ना बड़े टेक्निकल तरीके से उसको डील करते हैं। आप लोग उनको कहें सर आपसे कुछ पूछना है, आपका मूड ठीक है, आप जवाब देंगे, तो वो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से ट्रीट करेंगे। उन लोगों ने सारी ज़िंदगी क्रिमिनल्स को हैंडल किया हुआ है, आप लोगों को वो क्या समझते हैं। तो मैं ये चीज़ें आपको बाबर करवानी चाहता हूँ। बंदे को ना हमेशा यूट्यूबरों को, जितने भी आप जर्नलिस्ट हैं, आपको ये चाहिए कि हमेशा अफसर का मिजाज, अगर आपके पास उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप झक मार रहे हैं, आप क्या सहाफ़त करेंगे मुझे ये बताएं। पहले उसका जो है ना उसका दायरा औकात देखें, उस बंदे का वे ऑफ टॉक देखें, उसका रवैया मतहतों के साथ उसकी हिस्ट्री देखें, थोड़ी सी रिसर्च करें उसके ऊपर, फिर आप उसकी तरफ माइक करें, वो आपको जवाब भी देगा। तो मैं बायोग्राफी इसलिए कर देता हूँ क्योंकि बैलेंस बातें करनी होती हैं। बाज़ औक़ात मेरे इंटरव्यूज़ में जो है ना इंटरव्यू देने वाले थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार मैं कुछ तरह का सवाल ना कर दूं, क्योंकि अभी मैं सीख रहा हूं, अभी तालिब इल्म हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो बातें करता हूँ ना वो हक़ाइक़ पर मबनी होती हैं। भैया आप ये देखो, फ़ारूक नज़ीर साहब जो है ना, ये मेरी आदत नहीं है कि मैं भी किसी बंदे को ना प्रमोट कर दूं। उसकी वजह क्या है, यूट्यूब है, यहाँ पे झूठ नहीं चल सकता। कमेंट बॉक्स आपने नीचे दे दिया हुआ है ना, इन्होंने साथ हर बलंडा जो है ना वो खोल देते हैं लोग कि यार आप तो गलत कर रहे हैं, आप टीसी कर रहे हैं, फलां कर रहे हैं, ढमकान कर रहे हैं। तो इसलिए मैं फैक्ट एंड फिगर को देखते हुए बातें आपसे शेयर करता हूँ। आप ये देखें, एक बंदा हैंडलर है, क्रिमिनल्स को हैंडल कर रहा है, और उन जेलों के ऊपर जो सुपरिटेंडेंट हैं उनमें सारे कोई ईमानदार या इमाम काबा के बेटे नहीं होंगे कोई करप्ट भी, लेकिन इनकी आंख से कोई भी मुलाजिम करप्ट हो वो बच नहीं सकता, ये आपको मैं बता दूं। और आप देख लीजिएगा कि जिस तरह ये काम कर रहे हैं, अभी तो गवर्नमेंट का प्रेशर ही बड़ा है। हमारे जेल के निज़ाम को जो है ना, जेल के अफसरान को सियासत से पाक करना चाहिए। इनको सियासी मामला में हाई कोर्ट उनको झंझोड़ रहा है। आईजी कुछ भी नहीं कर सकता कि एक बंदे को कोई अगवा करके जेल में छोड़ दो तो आप उसको बुला रहे हैं, ये बिल्कुल अनरेलिवेंट, उनको बुलाना बनता ही नहीं है। उनके पास अगर होगा तो ऑन रिकॉर्ड होगा, रिहा होगा तो ऑन रिकॉर्ड हो जाएगा। अब उसमें उसको ला के इतने बड़े होते से बंदे को पूछना कि जी वो आपके पास है, किस रिहा कैसे होगा, ये सारा कुछ जो था ना, ये मैंने आपको लाइव सेशन में भी बताया, वो गवर्नमेंट का और इमरान रियाज खान का मसला है। क्योंकि इमरान रियाज खान को देखें, किसी भी सिविलियन को जो है ना, कोई भी यानी पाकिस्तान का शहरी अगर है ना, उसको हमारे अदारे इतने ताकतवर हो चुके हैं कि 90 दिन के लिए उसको इंटेरोगेट कर सकते हैं। तो उसमें आईजी पंजाब को बुला लिया, आईजी जेल खाना आज़ाद को बुला लिया, तो ये चीज़ें टाइम वेस्ट है, इसका सिर्फ और कोई फ़ायदा नहीं है।
तो तीसरी बात आपको मैं ये बता रहा हूँ, मुझे कुछ लोगों ने कमेंट बॉक्स में ये कहा है कि चोई साहब आप इनका जो है ना इनकी बायोग्राफी कर रहे हैं तो आपने इनकी जो है ना मनफी जो ज़िंदगी के पहलू हैं वो भी आपने बताने हैं। ले जी मैं आपको शर्लिला ये बात बताने लगा हूँ, मियाँ फ़ारूक नज़ीर साहब जो है ना इनका ये वतीरा है, इन्होंने जेलों को कंट्रोल इस तरह से किया है और अपनी इन्होंने साख्त को बहाल रखने के लिए जो है ना कैदियों को जो है ना उनको सहूलियात इतनी ज़्यादा दी हैं कि उनकी आँख इनकी तरफ नहीं उठ सकती और मैली आँख से इनको देख नहीं सकते। उनको मुलाकाती बाहर आते हैं, मुझे लोगों की कॉल्स आती हैं, वो कहते हैं इजाज़ असगर साहब आए हुए हैं, तो वो बड़ा उन्होंने कोट लखपत में जो है ना काम किए हैं, उन्होंने पौधे लगा दिए हैं, उन्होंने बैरकें खुली कर दी हैं, तो उन्होंने क्या है कि वो एक रिंद बन चुके हुए हैं। आप ये देखें ना कि ऊपर सीनियर अगर इस तरह के होंगे तो नीचे है किसी की जरूरत को वैसे कर ले, तो बाकी ये छोटे मोटे काम, ये मुलाजमीन को खर्चा दे के मुलाकात का टाइम बढ़ा रहे हैं, ये चलता है भाई, ये क़यामत तक काम नहीं बंद हो सकते। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सुपरिटेंडेंट या IG साहब इसमें मुलव्वस हैं। आप ये देखें कि जेल के अंदर PCO का कितना फ़ायदा हुआ है, लोगों की जो है ना आधा इनका कैदियों का हवालातियों का प्रेशर कम हो गया, जो इनके ऊपर बेचारों में होता है, मुलाकातियों का इंतज़ार कर रहे हैं। अब अगर वो नहीं है आप PCO से फ़ोन कर सकते हैं। अभी PCO की तादाद बढ़ रही है, आप देखें कैदियों को जो है ना एक्सरे मशीनें अंदर दी गई हैं, कैदियों के अंदर अल्ट्रासाउंड हो रहे हैं, कैदियों के अंदर डेंटिस्ट का जो है ना वो पूरा बाकायदा सिस्टम एक सारा तैयार कर लिया है। कैदियों को जो है ना इनका पुरसाने हाल कोई नहीं होता, इनकी घर खुराकी जो है उसकी मंजूरी से लेकर टेलीविज़न, उनकी हर चीज़ की मंजूरी देने का पाबंद IG साहब है। और इन्होंने किस तरह ये सारे सिस्टम को मैनेज किया हुआ है। कोई पंजाब के 43 जिलों में कोई 300 बंदा है, कितने अफराद और सारे क्रिमिनल्स, और यही वो लोग होते हैं जो मुल्क की मईशत को धक्का देते हैं। मैंने आपको बताया कि ऐसे ऐसे सुपरिटेंडेंट हुए, मदर तिब्बी के मुलाकात बंद करने की वजह से सैयद रहमत अली शाह जो थे ना उनका इंतकाल हो गया था, उन्होंने डेथ उनकी हो गई, हार्ट अटैक उनको हो गया कि एक क्लर्क ने आके जो है ना उनकी पेंसिल पकड़ ली थी कि जी मुझे जो है ना ऊपर से फ़ोन आ गया कि अब जो है ना सुप्रीटेंडेंट साहब साइन ना करें। तो वो इतना गैरतमंद आदमी था, आप यकीन करें मुलाजे के ऊपर जो है ना सैयद रहमत अली शाह को हार्ट अटैक हुआ है और वो DOD तक नहीं जा सके, वो बेचारे इंतकाल कर गए। वो शहादत का रुतबा उन्होंने लिया है, लेकिन मज़हर तिब्बी की जो थी ना ताकत इतनी ज़्यादा थी कि उनके मरने के बाद बॉडी उनकी बाहर नहीं गई, वो मुलाकात पे आए 300 अफराद जेल के अंदर एंटर हो गए थे। और ये ऑन रिकॉर्ड आपको बता रहा हूँ, क्योंकि उस वक्त उस मुलाजे के ऊपर हम खड़े थे और हमें उन्होंने आज़ाद करना था उस दिन। तो वो आज़ादी से पहले वो जरा उनके क्लर्क ने आगे, उनके मुंशी जो PN होता है पानी पिलाने वाला, उसने कहा जी IG साहब का फ़ोन आ गया, आप साइन नहीं करने। तो उस चीज़ का उसने झटका लिया, इतना गैरतमंद वो बंदा था। खैर मियाँ फ़ारूक नज़ीर साहब जो हैं ये बड़े डेड ऑनेस्ट हैं, और इनके होते हुए जो है ना इंशाअल्लाह ताला ये आपको मैं दावे से बात कर सकता हूँ, कैदियों के लिए इतने इतने बड़े ये काम कर जाएंगे। और आजकल आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं रहती। मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं, और आप मुझे बताइएगा अगर एक बात भी मैंने मिली भगत या साज़बाज़ से की होगी तो मैं आपका देनदार रहूँगा। मेरा प्रोग्राम देख के आपने ज़रूर बताना है कि आपको मियाँ फ़ारूक नज़ीर IG पंजाब जेल खाना जात के बारे में जानने के बाद आपकी क्या एक्सप्रेशंस हैं। आप मेरी बातों को तस्लीम करते हैं और आप ये वादा करें, आप ये वादा करें कि ज़िम्मेदारी के साथ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें जी। मेरा पाकिस्तान जिंदाबाद।